अस्सलाम वालेकुम। चली गई और दरिया के अंदर से रास्ता बनाया हुआ गुजरने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? दरिया रावी किनारे मौजूद हूँ इस टाइम। 40 किलोमीटर का नया शहर। ओहो क्या शानदार शहर होगा, आप देखेंगे आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ऐसा शहर पाकिस्तान के अंदर आपने पहले कभी भी नहीं देखा होगा। ये है पैकेज 6, रूडा पैकेज 6। आपको आइडिया है कि हमने इस पर जब भी व्लॉग्स किए आपके साथ बड़ी डिटेल्स शेयर की। तो ये जानवर हैं दरिया रावी। 35 है। माशाल्लाह माशाल्लाह जी, 35 हैं। तो ये तो थोड़े से हैं या 35 हैं ये? 35 है। हम्म, डेरे पे भी है। डेरे पे भी हैं। हाँ जी। तो दूध बेचते हैं? हाँ जी। किस तरह किलो दूध दे रहे हैं गायों का? ये वो मालकों को पता है। मैंने अच्छा, मालिकों को पता है। ले जी। 15 डंगर है। कितने? 50। 50? हाँ जी। अच्छा, 50 रखे हुए हैं टोटल। तो इनकी रखवाली कौन करता है? आप करते हो? हाँ जी। हाँ, कभी कहाँ लेके जा रहे हो? अभी इधर रख रहे हैं, वो पट्टे डाल देना अभी। हाँ, तो आपको ये मना नहीं करते इनको यहाँ पे ना लेके आओ? कौन? ये जो काम कर रहे हैं यहाँ पे नहीं मना करते हैं, मैंने कहा बस थोड़ी देर डाकने पीछे। मना करते हैं? हाँ। मना करेंगे अब इनको, क्योंकि काम जो शुरू है यहाँ पे, ठीक है। इसलिए। 10 मिनट और डाकने, फिर मैं पट्टा डाल देना खुले में, फिर इन्हें फिर। अच्छा अच्छा, तो आपको तनख्वाह देते हैं ये? हाँ जी। कितनी सैलरी दे रहे हैं? 15,000। 15,000 पूरा महीना? तो खाना पीना रिहाइश वो चाचू ही देते। चाचू है? हाँ जी। खाना भी चाचू दे रहे हैं, रिहाइश भी चाचू की है? हाँ जी। तो 15,000 में गुजारा हो जाता है? हाँ जी। चलो सही है। कितने बहन भाई हैं आप? 6। 6 बहन भाई हैं, माशाल्लाह। चलें जी, ये हम आगे हैं आहिस्ता आहिस्ता क्रॉस करते हुए इस जगह। और ये ऑलमोस्ट हम दरिया के पार ही समझ ले आ गए हैं। वो साथ थोड़ा सा और भी आहिस्ता रास्ता बनाया होगा जहाँ से हम गुजर के आए हैं। यहाँ से मैं आपसे ज़रा मुखातिब होता हूँ। लोकेशन गाइड करनी है ना आपसे, ज़रा बता दूँ, क्योंकि मैं ज़रा इसके साए में खड़ा हो गया हूँ। गर्मी लग रही थी बहुत ज़्यादा। ये क्रेन के ये जो एक्सीवेटर है इसके साए में आ गया हूँ। अच्छा भाईजान, ये है पैकेज 6। आपने गुजरांवाला सियालकोट से जाना है लाहौर। तो वो सामने आपके समझ लें सियालकोट गुजरांवाला का एरिया है। वहाँ से आप आते हैं इमामिया कॉलोनी फ्लाईओवर, वहाँ से आपने इस तरफ आ जाना है। ये कालाख्तई रोड, नारंग मंडी रोड सीधी शकरगढ़ जाती है। और जब आप इमामिया कॉलोनी फ्लाईओवर से कालाख्तई रोड पर आएंगे, कुछ 6-7 किलोमीटर आगे चलते आएंगे तो सियालकोट मोटरवे क्रॉस करके बाबकवाल का एरिया आपको मिलेगा। बाबकवाल के एरिया से आपने इस तरफ आना है, फिर आगे 4 से 5 किलोमीटर। और रास्ता ठीक नहीं है, बड़ा ख़राब सा रास्ता है, कोई प्रॉपर सड़क नहीं बनी हुई। कहीं पे है सड़क, कहीं पे आगे सड़क नहीं है, कच्चे रास्ते हैं। कहाँ कहाँ को जाना है कोई पता नहीं चलता। तो आम बंदा मुश्किल है कि वहाँ पहुँच सके। मैंने आपको रास्ता भी दिखाया था, उस पर व्लॉग भी किया था। बाहर कैफ आपने अगर आना है तो ज़रा ध्यान से आपने यहाँ पे आना है, क्योंकि कोई रास्ता नहीं है। खाने पीने की चीज़ें लेके आएँ, पानी तो लाजमी लेके आएँ, और अकेले नहीं आना, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ नज़र नहीं आएगा रास्ते से। यहाँ पे आके काम शाम चल रहा है, यहाँ पे थोड़ा बहुत होगा, आपको लोग नज़र आएंगे। तो बाहर कैफ ये है पैकेज 6 जहाँ मैं खड़ा हूँ, वो आगे साथ ही पैकेज 2 की शुरुआत होती है। और यहाँ पे अभी आप देखें सामने बंद बनाया जा रहा है दरिया रावी को सिक्योर करने के लिए। जहाँ पे अभी ये पत्थर डाला जा रहा है, इस बंद के पीछे एक और दूसरा बंद है। वो जो आपको थोड़ी सी ढेरी नज़र आ रही है ना मिट्टी की, ये दूसरा बंद है। ये काफ़ी चौड़ा बंद है, को 200-300 फुट से ज़्यादा ही चौड़ा होगा। उस बंद के ऊपर वॉकिंग ट्रैक्स, पैदल चलने वालों की जगह, और इसके अलावा साइकिल ट्रैक्स होंगे, ग्रीनरी होगी। तो सड़क जो बनाई जाएगी वो दोनों बंद के पीछे सड़क बनाई जाएगी। ट्राली आ रही है पत्थर लेके, पत्थर को इन्होंने अब यहाँ पे अनलोड करना है। तो इससे क्या फ़ायदा है कि एक तो दरिया रावी सिक्योर हो जाएगी, दूसरा वो शहर भी महफूज हो जाएगा। यहाँ पे इस दरिया रावी के अंदर 3 ब्राजेस बनाए जाएंगे, जिससे वाटर टेबल बेहतर रहेगा। और इसके अलावा बैटरी मेरी डाउन होना शुरू रमज़ान शरीफ में आगे डिटेल शेयर करना थोड़ा टफ होता है ना, इसलिए ज़रा बर्दाश्त कर लें। ठीक है जी।
تو حلق خشک ہے، پانی تو نہیں پی سکتے، اللہ تعالیٰ اجر دینے والا ہے، لیکن اپنی ڈیوٹی ہے بھائی، وہ بھی تو کرنی ہے۔ آپ لوگ چاہتے ہیں، پیار دیتے ہیں، محبت دیتے ہیں، تو آپ کے ساتھ یہ ڈیٹیل شیئر کرنا ہمارا فرض ہے، تو اس لیے بھائی حاضر ہوں آپ کی خدمت میں۔ تو دریا راوی کے کنارے بننے والے اس شہر کی وجہ کیوں پیش آئی؟ اصل میں لاہور شہر میں ٹریفک بہت زیادہ تھی۔ ٹریفک ہی کی وجہ سے ٹریفک کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے لاہور میں بھی کنسٹرکشنز ہو رہی ہیں، ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں۔ اس کے علاوہ لاہور کی آبادی کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے یہ ایک نیا شہر تعمیر کیا جا رہا ہے۔ گو کہ یہ بہت مہنگا شہر ہے، یہاں پہ 10 مرلے کا پلاٹ آپ کو 1.5 کروڑ سے اوپر کاسٹ کرے گا، ٹھیک ہے، مہنگا ہے یہ۔ تو کسانوں سے زمینیں خریدی گئی ہیں، اور کسانوں کا کچھ کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہمیں ابھی معاوضہ پراپر نہیں دیا گیا۔ کسان یہ کہتے ہیں کہ حکومت اپنا ریٹ لگاتی ہے، ہمارا جو ریٹ ہے مارکیٹ ریٹ ہے اس سے ہٹ کے ہمیں بہت کم ریٹ ملتا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ کسی کے ساتھ اس طرح کی ناانصافی کبھی نہ کرے، کیونکہ جب کسی بھی شہر کی بنیادیں ہی ناانصافی پر کھڑی کی جائیں گی تو اس شہر سے پھر خیر کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ تو اس لیے گزارش ہے کسی کے ساتھ بھی آپ نے ناانصافی نہیں کرنی ہے، کسانوں کو پراپر ان کا معاوضہ دینا ہے۔ کسان نے زمینیں اپنی حکومت کو دے رہے ہیں، لیکن حکومت ان کے ساتھ کمپنسیٹ لازمی کرے، ان کو اچھا معاوضہ لازمی دے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور گزارش یہ کرنا چاہوں گا کہ اس شہر کو آپ کم از کم غرباء کے لیے بھی اس کو حصہ ضرور رکھیں، ٹھیک ہے نا۔ اتنا بڑا شہر اگر آپ آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے شہر بنا رہے ہیں کہ لاہور شہر میں آبادی کو کم ہو جائے، تو پھر لاہور کی ایک بڑی آبادی وہ ہے جو بے گھر ہیں۔ تو بھئی وہ بے گھر ہیں، وہ یہاں پہ گھر کیسے بنائیں گے؟ حکومت ان کے لیے اسپیشل کوٹا یہاں پہ لانچ کرے۔ حکومت کو چاہیے کہ ان لوگوں کے لیے دیکھو، آپ یہ کر رہے ہیں نا یہ کام، تو آپ دیں نا ذرا اپنی عوام کو سہولیات، ان کا رائٹ بنتا ہے نا وہ بھی رہ سکیں، تو ان کو ان کے حقوق دیں۔ وہ پاکستان کے شہری ہیں، ان کے پاس نیشنل آئی ڈی کارڈ ہے پاکستان کا، تو آپ ان کے ساتھ ضرور کمپنسیٹ کریں، ان کو کوآپریٹ کریں ان کے ساتھ، ٹھیک ہے جی۔ تب تو فائدہ ہو رہا ہے اس نئے شہر کا، آبادی پھر ہی کنٹرول ہوگی نا لاہور کے اندر سے، جب مڈل کلاس یا لوئر مڈل کلاس لوگ یا جو پاورٹی کا شکار ہیں غریب لوگ وہ اس طرف آئیں، ان کو جگہ دیں، وہ بھی اس نئے شہر میں اپنی زندگی گزار سکیں، وہ بھی اپنے خواب پورے کر سکیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہوگا نیک کام حکومت کی طرف سے۔ تو مائی ڈیئر فیملی، اس شہر کے بارے میں اور بھی جو ڈیٹیلز آپ کو ریکوائرڈ ہیں تو آپ بتائیں اپنے بھائی کو، آپ سے انشاءاللہ تعالی میں تمام تر ڈیٹیلز لازمی شیئر کروں گا۔ تو اس شہر کو بنتا ہوا ہم دکھائیں گے، آپ دیکھیں گے، جہاں جہاں بھی جیسے جیسے بھی آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ اس شہر میں جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں وہ آپ یا جس پیکج کی آپ ڈیٹیلز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ نے جسٹ کمنٹ کرنا ہے، یہ شہر شیئر کریں گے۔ پاکستان ترقی کر رہا ہے، آگے بڑھ رہا ہے، بہت خوشی ہوتی ہے اس بات کی۔ دنیا میں 46 کلومیٹر کا اتنا بڑا شہر پہلے کبھی کہیں نہیں ہے جتنا بڑا شہر یہاں پہ بنایا جا رہا ہے۔ یہاں پہ ایئرپورٹ جس کا میں نے ذکر کیا پہلے بھی، لوگ اس میں بھی موٹر سائیکل گزر کے گئی ہے نا، ابھی یہ سیدھی آ رہی ہے، وہ اس طرف سے آئے ہیں، آگے بیڑا لگا ہوگا، راستہ بنا ہوا ہے، تھوڑا سا پانی یہاں پہ ہے آگے والی سائڈ پہ، وہاں سے گزر کے سیدھا یہ اس طرف۔ تو ہاں جی، کیسا لگا آپ کو یہ آج کا ویلاگ؟ اپنی رائے کا اظہار کیجیے، اجازت دیجیے۔